अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ऐसा नहीं करेंगे कि जंग से जल्दी निकल आए, मुश्किल दोबारा से खड़ी हो जाए। फ्लोरिडा में तकरीब से खिताब करते हुए बोले कि ईरान को एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ईरान को ना रोकते तो इसराइल और यूरोप के पुर्जे पुर्जे किए जा चुके होते। ईरान के पास बहरिया, फजाइया और कोई क़यादत नहीं रही। ईरान की क़यादत बाकी ना रहने पर अफसोस है। ईरान की पहले और दूसरे दर्जे की क़यादत मारी जा चुकी, ये बुरे लोग थे। उन्होंने 42,000 मुजाहिरीन को ब्लॉक किया। ईरान के 159 बहरी जहाज समंदर की तह में पहुंचा दिए। अपना हरमस में तेल से भरे 400 जहाज के खड़े, जबकि ये जहाज वहां से निकल आए तो ईंधन की कीमतें कम हो जाएंगी। हम इस मसले को मुकम्मल और दुरुस्त तरीके से हल करेंगे। हमें इस जंग में नेटो से कोई मदद नहीं मिली, हालांकि हम उन पर खरबों डॉलर का खर्चा करते हैं। डेमोक्रेट्स के पास ताकत हो तो वो हमारी पुलिस की फंडिंग बंद कर दें। हर वोटर को अमेरिकी शहरियत का सबूत पेश करना होगा। ईरान की इस्तफाती कोशिशों में तेजी। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का एक ही रोज़ में 6 ममालिक से रब्ता। कतर, तुर्की, सऊदी अरब, मिस्र, इराक, आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। अब्बास अराग़ची ने ईरान के नए अमन मंसूबे से आगाह किया। कहा कि तेहरान पायदार जंगबंदी और अपना हरमस की बहाली के लिए संजीदा है। कशीदगी में कमी के लिए अमरीकी मुतालबात में लचक ज़रूरी है। अपने बयान में कहा है कि ईरान अमरीका के साथ सफारतकारी के लिए तैयार है। वाशिंगटन को अपनी धमकी आमेज़ ज़ुबान और तोसी पसंदाना पॉलिसी तर्क करना होगी। नेतन्याहू का खेल अमेरिका को $100 अरब का नुकसान पहुंचा चुका। पेंटागन झूठ बोल रहा है। ईरान जंग की लागत बताई गई रकम से 4 गुना ज़्यादा है। इसराइल फर्स्ट का हमेशा मतलब अमेरिका लास्ट ही होता है। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी अमेरिकी फौजी कार्रवाइयों का तसलसल है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान ने सब्र, तहम्मुल और मफाहमत का मुजाहिरा किया। बहरी नाकाबंदी के नाम पर किए गए इक़दाम खुद मुख्तार मुल्क के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों का तसलसल है। दुनिया ने ईरान के सब्र और मफाहमत को देखा, लेकिन ये जाबराना रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। ईरानी चीफ जस्टिस गुलाम हुसैन मोहसिनी कहते हैं कि दबाव और जबर की बुनियाद पर मुज़ाकरात हरगिज़ कबूल नहीं। इस पर हुकूमत के तमाम ज़िम्मेदार मुत्तफ़िक हैं। हम मुज़ाकरात का खैर मकदम करते हैं, लेकिन दबाव और मुसल्लत करदा शराइत पर नहीं। अमेरिकी सदर का नई ईरानी तजवीज़ पर भी इज़हार अदम इत्मीनान। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, 2 ही ऑप्शंस हैं, ईरान को तबाह कर दें या डील कर लें। यह ईरान पर मुनहसर है, हमेशा के लिए ख़त्म होना या डील चाहता है। ईरानी क़यादत मुनक़सम है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। हमने ईरान के साथ बातचीत की, तेहरान ने कुछ कदम आगे बढ़ाए, लेकिन मैं खुश नहीं। मुज़ाकरात जारी हैं। तेहरान मुआहदे के लिए बेताब है, लेकिन यकीन नहीं वो मुआहदे तक पहुँच पाएंगे। हम ईरान को अपनी हतमी तजावीज़ दे चुके, नहीं चाहता कि ईरान के पास एटमी हथियार हों। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की बहुत इज्जत करता हूँ। ईरानी खबर एजेंसी के मुताबिक तेहरान ने मुज़ाकरात के लिए नई तजावीज़ पाकिस्तानी सालसों के ज़रिए अमेरिका को भिजवाई थी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान की फौजी सलाहियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने की दावों पर नई रिपोर्ट्स ने सवालात उठा दिए। ट्रंप ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा था कि ईरान के पास अब कोई बहरिया, फ़ज़ाइया या फ़ज़ाई दिफा नहीं बचा। ताहम अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स इस दावे से मुतज़ाद मालूमात पेश कर रही हैं। CBS न्यूज़ के मुताबिक अमरीकी हुकाम का कहना है कि ईरान की पासदारान इनकलाब के पास अब भी तकरीबन 60% बहरी सलाहियत मौजूद है, जबकि जंगबंदी के आगाज़ के वक्त ईरान के आधे बैलिस्टिक मिसाइल और लॉन्चर्स भी फ़ाल थे। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि ईरान की फ़ज़ाइया का तकरीबन 2/3 हिस्सा अब भी काबिल अमल है। अमरीकी डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह जेम्स एडम्स ने कांग्रेस को बताया था कि ईरान के पास अब भी हज़ारों मिसाइल और ड्रोन्स मौजूद हैं, जो खित्ते में अमरीकी और इत्तेहादी अफवाज के लिए ख़तरा बन सकते हैं। ईरानी हुकाम ने मुतालबा किया है कि जंग का हर मुहाज पर मुस्तकिल खात्मा किया जाए। इस बात की ज़मानत दी जाए कि ये दोबारा शुरू नहीं होगी और ईरान पर आइंदा कोई हमला नहीं किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक ईरानी क़यादत ने अमेरिका पर शदीद अदम एतमाद का इज़हार किया है। उनका कहना है कि 1 साल से भी कम अरसे में ईरान पर 2 मरतबा हमले किए गए, जिसके बायस एतमाद की फ़ज़ा मुतासर हुई। ईरानी हुकाम ने इस बात पर भी जोर दिया है कि किसी भी पेशरफ्त को ईरान की बंदरगाहों पर आयद अमरीकी पाबंदियों के खात्मे से मशरूत किया जा रहा है। ताहम उन्होंने इशारा दिया है कि अगर पाबंदियों से मुतालिक अहम मसला हल कर लिया जाए तो ईरान मुज़ाकरात को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए तैयार है।
وائٹ ہاؤس نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ ایران کے ساتھ جاری کشیدگی کو باضابطہ طور پر ختم شدہ سمجھتا ہے، حالانکہ مشرق وسطیٰ میں امریکی افواج کی موجودگی بدستور برقرار ہے۔ وائٹ ہاؤس نے امریکی کانگریس کو آگاہ کیا ہے کہ ایران کے ساتھ ہونے والی دشمنی اب اختتام پذیر ہو چکی ہے۔ اس پیش رفت کے باوجود خطے میں امریکی فوجی تعینات ہیں، جس پر ماہرین سوالات اٹھا رہے ہیں۔ دوسری جانب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعے کے روز وار پاورز ریولوشن کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس قانون کے تحت صدر کو 60 دن کے اندر کانگریس سے منظوری لینا ضروری قرار دینا درست نہیں ہے۔ ابنائے ہرمز پر ایران کا فطری حق ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر علی نیگزاد کہتے ہیں کہ ابنائے ہرمز اپنی پچھلی حالت میں واپسی نہیں جائز موقع پر بہت مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ امریکہ بھی ڈٹ گیا۔ امریکی محکمہ خزانہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر کسی شپنگ کمپنی نے ابنائے ہرمز عبور کرنے کے بدلے ایران کو فیس دی تو اس پر سخت پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ امریکہ ایرانی خطرات اور اس کی جانب سے فیس کے مطالبے سے آگاہ ہے۔ ایرانی ریڈ کریسنٹ سوسائٹی جیسی تنظیموں کو عطیات دینے والے اداروں پر بھی پابندیاں لگائی جائیں گی۔ ایران کے پاسداران انقلاب نے اعلان کیا ہے کہ ابنائے ہرمز اور بحیرہ عرب کے قریب واقع سمندری حدود میں نئے قواعد نافذ کیے جائیں گے تاکہ ان علاقوں کو سیکیورٹی اور خوشحالی کا مرکز بنایا جا سکے۔ نیوی کمانڈ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ایران کے ساحلی پانیوں میں نگرانی اور کنٹرول مزید سخت کیا جائے گا۔ اس کے تحت خلیج اور ابنائے ہرمز میں تقریباً 2000 کلومیٹر طویل ایرانی ساحلی پٹی پر مؤثر کنٹرول قائم کیا جائے گا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ان اقدامات کا مقصد ان سمندری راستوں کو ایرانی عوام کے لیے فخر اور طاقت کی علامت بنانا ہے، جبکہ خطے کے دیگر ممالک کے لیے انہیں امن اور معاشی خوشحالی کا ذریعہ بنایا جائے گا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ پیش رفت خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں اہم سمجھی جا رہی ہے، خصوصاً اس لیے کہ ابنائے ہرمز عالمی توانائی کی ترسیل کے لیے ایک نہایت اہم گزرگاہ ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ ابنائے ہرمز عبور کرنے کے عوض ایران کو فیس ادا کرنے والی کمپنی پر پابندی عائد کی جائے گی۔ ابنائے ہرمز عبور کرنے کے لیے ایران کی فیس کے مطالبے سے آگاہ ہیں۔ 6 ایرانی افراد، 21 کمپنیوں اور ایک بحری جہاز پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ چین کی بعض کمپنیوں اور شخصیات پر بھی پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ ایرانی حکام نے مطالبہ کیا ہے کہ جنگ کا ہر محاذ پر مستقل خاتمہ کیا جائے، اس بات کی ضمانت دی جائے کہ یہ دوبارہ شروع نہیں ہوگی اور ایران پر آئندہ کوئی حملہ نہیں کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ایرانی قیادت نے امریکہ پر شدید عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 1 سال سے بھی کم عرصے میں ایران پر 2 مرتبہ حملے کیے گئے، جس کے باعث اعتماد کی فضا متاثر ہوئی۔ ایرانی حکام نے اس بات پر بھی زور دیا ہے کہ کسی بھی پیش رفت کو ایران کی بندرگاہوں پر عائد امریکی پابندیوں کے خاتمے سے مشروط کیا جا رہا ہے۔ تاہم انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ اگر پابندیوں سے متعلق اہم مسئلہ حل کر لیا جائے تو ایران مذاکرات کو مزید آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ چین نے ایران سے متعلق جاری کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے جنگ بندی کو برقرار رکھنے پر زور دیا اور کہا ہے کہ خطے میں امن استحکام کے لیے فوری اور سنجیدہ اقدامات ضروری ہیں۔ اقوام متحدہ میں چین کے سفیر فو کانگ نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف کارروائی کے بعد ہونے والی جنگ بندی کو ہر صورت قائم رکھا جانا چاہیے۔ انہوں نے خبردار کیا ہے کہ جنگ بندی کو عارضی قرار دینے یا دوبارہ حملوں کی باتیں خطے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ انہوں نے ابنائے ہرمز کو جلد از جلد کھولنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ایران کو اپنی پابندیاں ختم کرنی چاہیے، جبکہ امریکہ کو بحری ناکہ بندی اٹھانی ہوگی تاکہ تجارتی سرگرمیاں بحال ہو سکیں۔ فو کانگ نے مزید کہا ہے کہ دونوں فریقین کے درمیان مخلصانہ اور بامقصد مذاکرات ناگزیر ہیں، جبکہ عالمی برادری کو بھی متحرک ہو کر دوبارہ جنگ کے امکان کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے۔